मेरे भाइयों, ख्वाजा गरीब नवाज हिंदुस्तान कैसे आए थे? आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह ताला अलैह अजमेर किस तरह आए। मेरे भाइयों, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 14 रजब 530 हिजरी 18 अप्रैल 1139 ईस्वी को हुई। आप ईरान के सिस्तान इलाके के संजर गांव में पैदा हुए। इसी वजह से आपको संजरी कहा जाता है। आप सैयद खानदान से थे। आपके वालिद और वालिदा दोनों हसनी और हुसैनी खानदान से थे। आपकी वालिदा इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु की नस्ल से थी और आपके वालिद सैयद गियासुद्दीन इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की नस्ल से थे। आपकी नस्ल 8वीं पीढ़ी में इमाम मूसा काजिम रहमतुल्लाह अलैह से मिलती है। यही आपका मुकद्दस खानदान है। जब आप 15 साल के थे तो आपके वालिद का इंतकाल हो गया। उस दौर में चंगेज़ खान का हमला हो रहा था। 1216 ईस्वी में चंगेज़ खान 60,000 तत्तारी लोगों के साथ एशिया पर हमला करने निकला। उसने सबसे पहले तुर्किस्तान पर कब्जा किया और फिर ईरान, इराक, बगदाद में कत्लेआम किया। जब चंगेज़ खान ईरान पहुंचा तो उसने संजर और सिस्तान के बादशाह को हरा दिया। उस वक्त आपके वालिद अपने कबीले के लोगों को लेकर ईरान के खुरासान चले गए। आपके वालिद के इंतकाल के बाद आपको विरासत में एक बगीचा और एक पंचक्की मिली। आप इसी से घर का खर्च चलाने लगे। एक दिन आप अपने बगीचे में थे, तभी हज़रत इब्राहिम कंदूजी आपके पास आए। आपने उनको अंगूर पेश किए। इब्राहिम कंदूजी ने आपको देखते ही पहचान लिया कि आप पैदाइशी वली है। उन्होंने अंगूर खाते हुए कुछ अंगूर चबाकर आपको दिए। जैसे ही आपने उन अंगूरों को खाया, आपका दिल और दिमाग रोशन हो गया। इसके बाद आप घर से निकल पड़े। आप समरकंद और बुखारा गए। वहाँ पर रहकर दीनी तालीम हासिल की। सैयद हाशिम फतेहपुरी कहते हैं कि उन्होंने अस्फिया लाइब्रेरी में एक हदीस में लिखी किताब में पढ़ा कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह 3 साल तक मदीना शरीफ में हदीस पढ़ते रहे। इसके बाद आप हिंदुस्तान आने के लिए निकल पड़े। अपने पीर की तलाश करते हुए आप निसापुर के एक गांव हारबन पहुँचे। वहां आपकी मुलाकात हज़रत ख्वाजा उस्मान हारबनी रहमतुल्लाह अलैह से हुई। 562 हिजरी में आप हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह के हाथों मुरीद हुए। उस वक्त आपकी उम्र 25 साल थी। जब आप बगदाद पहुँचे, उससे 1 साल पहले हज़रत सैयदना गौस उल आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु विसाल हो चुके थे। आप 20 साल तक अपने पीर की खिदमत में रहे। जब भी आपके पीर हज़रत उस्मान हारबनी रहमतुल्लाह ताला अलैह सफ़र पर जाते तो आप उनका बिस्तर और सामान अपने सर पर उठाकर ले जाते। 20 साल की खिदमत के बाद आपके पीर हज़रत उस्मान हारबनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मोइनुद्दीन, अब तुम्हारा काम पूरा हो गया। फिर उन्होंने आपको खिलाफत अता की। इसके बाद आपके पीर आपको लेकर मक्का शरीफ की तरफ रवाना हुए। जब आप मक्का पहुँचे तो आपके पीर काबा शरीफ में मिजाबे रहमत के नीचे खड़े होकर दुआ करने लगे। उन्होंने कहा, ए अल्लाह, मेरे मोइनुद्दीन को कबूल कर ले। तभी गैब से आवाज़ आई, मोइनुद्दीन हमारा दोस्त है, हमने उसे अपना महबूब बना लिया है। इसके बाद आप लोग मदीना शरीफ पहुँचे और हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए। वहाँ आपके पीर ने आपको हुजूर की बारगाह में पेश करते हुए कहा, मोइनुद्दीन, आका को सलाम पेश करो। जब ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने सलाम किया तो जवाब मिला, वालेकुम अस्सलाम, एक कुतुबुल मसक। वहाँ से आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नुमाइंदा बनकर आए। फिर आप बगदाद आ गए। जैसे जैसे वक्त बीतता गया, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह की शख्सियत मशहूर होती गई और उनका नाम बगदाद की गली गली में गूंजने लगा। इस दौरान आपकी मुलाकात शेख निजामुद्दीन कुबरा से हुई, जो इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद थे। इसी ज़माने में ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी भी और शेख बगदाद पहुँचे थे। जब आप बगदाद पहुँचे और ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हुए तो उस वक्त आपकी उम्र 23 साल थी। इसके बाद आप बगदाद से हमदान आए। जब ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने एक मुरीद से मिलने का इरादा किया तो आप उनकी तलाश करते हुए एक जगह पहुँचे जहाँ एक बड़ा आतिश कदा था, यानी यहाँ के लोग आग की पूजा करते थे।
آپ کے ساتھ آپ کا خادم فخرالدین بھی تھا۔ آپ نے اسے بھیجا کہ وہاں اس آتش کدے سے آگ لے کر آئے تاکہ روٹی بنائی جا سکے۔ خادم وہاں گیا، آٹا خریدا، آگ لینے کے لیے آتش کدے میں گیا، لیکن جب اس نے آگ مانگی تو وہاں کے پجاریوں نے اسے آگ دینے سے منع کر دیا۔ خادم نے واپس آ کر ساری باتیں خواجہ غریب نواز کو بتائی۔ غریب نواز وہاں سے اٹھے اور آتش کدے کی طرف چل دیے۔ جب نزدیک پہنچے تو دیکھا کہ ایک آدمی لکڑی کے تخت پر بیٹھا تھا اور اس نے آتش کدے کی طرف رخ کیا ہوا تھا۔ اس کی گود میں ایک 7 سال کا بچہ تھا۔ اس آدمی کا نام مختیار تھا۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس سے پوچھا، تم اس آگ کی پوجا کیوں کرتے ہو؟ اس اللہ کی پوجا کیوں نہیں کرتے جس نے اس آگ کو بنایا ہے؟ مختیار نے جواب دیا، ہم اس آگ کی پوجا اس لیے کرتے ہیں کیونکہ مرنے کے بعد یہ آگ ہمیں نہیں جلائے گی۔ خواجہ غریب نواز نے فرمایا، تم نے اسے سچے دل سے پوجا ہے کیا؟ تم اس آگ میں اپنے ہاتھ پاؤں ڈال سکتے ہو اور یہ تمہیں نہ جلائے۔ اس نے جواب دیا، اس آگ کا کام جلانا ہے، کوئی اس کے قریب نہیں جا سکتا۔ یہ سن کر خواجہ غریب نواز نے اس کی گود سے بچے کو اٹھایا اور آگ کی طرف بڑھنے لگے۔ لوگ یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا اور پھر کل نایانہ رکنی بردن و سلامن اللہ ابراہیم پڑھا۔ اس کے بعد آپ اور وہ بچہ آگ میں چلے گئے، مگر نہ تو آپ کو اور نہ ہی بچے کو آگ نے کوئی نقصان پہنچایا۔ یہ دیکھ کر لوگ دہشت میں آ گئے اور گڑ گڑا کر آپ سے کہنے لگے، بچے کو لے کر واپس باہر آ جائیے۔ ہزاروں لوگ اس آتش کدے کے چاروں طرف جمع ہو گئے۔ جب آپ آگ سے باہر آئے تو نہ تو آپ پر اور نہ ہی بچے پر جلنے کا کوئی نشان تھا۔ یہ دیکھ ان کا سردار مختیار اور کئی لوگ آپ کے قدموں پر گر پڑے اور ترنت کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اس بچے کا نام آپ نے ابراہیم رکھا، جو بعد میں اللہ کا ولی بن گیا۔ اس آتش کدے کو گرا دیا گیا اور وہاں ایک خوبصورت عمارت بنائی گئی۔ آج شیخ عبداللہ اور شیخ ابراہیم کی قبر وہیں پر موجود ہے۔ اس کے بعد خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تبریز سے ہوتے ہوئے اصفہان پہنچے۔ وہاں انہوں نے شیخ محمود اصفہان سے ملاقات کی۔ پھر آپ رکان پہنچے اور 2 سال تک حضرت خواجہ عبدالحسن خرقہ رحمۃ اللہ علیہ کی مزار پر رکے اور وہاں سے برکت حاصل کی۔ اس کے بعد آپ ہرات ہوتے ہوئے وہاں کے لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف بلایا۔ پھر آپ بلخ اور سب جوار گئے۔ بلخ جو افغانستان میں ہے، وہاں پر آپ حضرت شیخ حامد الدین کی کھجرویہ کی خانقاہ میں رکے۔ اس کے بعد آپ کی ملاقات مولانا ضیاء الدین بلخی سے ہوئی، جو ایک فلسفی تھے اور اولیاء اکراموں کو ٹھیک نہیں سمجھتے تھے۔ جب وہ آپ کو شرمندہ کرنے کے ارادے سے آگے بڑھے تو آپ کی نگاہ ان پر پڑی اور تمام الصفا غائب ہو گیا۔ پھر آپ نے دوسری نگاہ ڈالی، اللہ کا خاص کرم ہوا۔ اس کے بعد آپ غزنی گئے، وہاں شمس آفرین عبد الواحد رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کی اور ان کے یہاں مہمان رہے۔ پھر آپ لاہور پہنچے اور حضرت داتا گنج بخش علی اویری رحمۃ اللہ علیہ کی مزار پر 40 دن کے لیے چلے میں بیٹھ گئے۔ پھر آپ دلی سے 40 مرید کے ساتھ اجمیر پہنچے۔ دلی سے اجمیر کے سفر کے دوران آپ نے 700 خاندان کو مسلمان بنا دیا۔ اجمیر پہنچنے پر آپ ایک بہت بڑے درخت کے نیچے ٹھہرے۔ یہ درخت اس وقت کے راجا کے اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ تھی۔ راجا کے سپاہیوں نے بڑی بدتمیزی سے آپ کو وہاں سے اٹھانے کو کہا۔ آپ وہاں سے اٹھے اور مریدوں سے کہا، چلو یہاں سے۔ پھر آپ نے راجا کے سپاہیوں سے کہا، ہم چلتے ہیں اور تمہارے راجا کے اونٹ ہی بیٹھے رہیں گے۔ اگلی صبح جب سپاہی اونٹوں کو اٹھانے آئے تو انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگا کر بھی اونٹوں کو اٹھا نہیں پائے۔ پھر وہ آئے اور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ سے معافی مانگی۔ آپ نے فرمایا، جاؤ تمہارے اونٹ اب اٹھ گئے۔ جب سپاہی گئے اور دیکھا تو اونٹ کھڑے ہو چکے تھے۔ یہ اجمیر میں آپ کی پہلی کرامات تھی اور اس کی چرچا دور دور تک پھیل گئی۔ اجمیر میں ایک تالاب تھا جس کا نام آنا ساگر تھا اور آپ وہیں وضو کرتے تھے۔ اس تالاب کے آس پاس کچھ مندر تھے اور مندر والے آپ کو وہاں وضو کرنے سے روکنے لگے۔ دھیرے دھیرے انہوں نے طے کیا کہ آپ کو اسی جگہ سے ہٹا دیا جائے۔ وہ غصے میں آپ کے پاس آئے اور آپ کو تالاب کا پانی لینے سے منع کیا تو آپ نے اپنے ایک مرید سے کہا، جاؤ تالاب سے لوٹا بھر کے لے آؤ۔ جب مرید لوٹا بھرنے تالاب پر گئے تو تالاب کا سارا پانی لوٹے میں آ گیا اور پورا تالاب سوکھ گیا۔
लोग ये मंजर देख रहे थे और हर तरफ हलचल मच गई। वहाँ के राजा पृथ्वीराज ने एक बड़े साधु जादूगर जिसका नाम साधु रामदेव था उसको बुलाया। अब हमारी राजधानी खत्म होने वाली है, क्योंकि ये वही फकीर आ गया जिसके बारे में मेरी माँ ने मुझे नुजूम में बताया था कि एक फकीर आएगा जो हमारी राजधानी को ख़त्म कर देगा। मेरी माँ ने उसका चेहरा भी बताया था। राजा ने पहले ही अपने सिपाहियों को हुक्म दे दिया था कि इस चेहरे वाले बुजुर्ग को देखो और उसे तुरंत गिरफ्तार करके उनके पास ले आओ। लेकिन अब ये कैसे हो सकता था? ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह को कौन गिरफ्तार कर सकता था? खैर, वो जादूगर साधु रामदेव अपने लोगों के साथ ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के सामने आया और अपने जादू के करतब दिखाने लगा। आपके मुरीद थोड़ी देर के लिए परेशान हो गए, फिर आप मुस्कुराए और कहा, परेशान मत हो, ये बताओ ये कौन आया है? उन्हें बताया गया कि साधु रामदेव आया है। जैसे ही आपने अपनी नज़रें उस पर डाली वो सारे मंत्र भूल गया। फिर आप नमाज पढ़ने लगे और वो आपको देखता रहा। नमाज के बाद जब आपने फिर से उसे अपनी नज़रों से देखा तो उसके कदम ज़मीन में चिपक गए और वो जहाँ खड़ा था वहीं रह गया। आपने फरमाया, बोल ए साधु बोल। वो राम राम कहने की कोशिश करता रहा, लेकिन मुंह से रहीम रहीम निकलने लगा। ये देखकर उसके चेले उसे गालियाँ देने लगे। फिर वो पागल हो गया और लोगों पर पत्थर फेंकने लगा। आपने उसकी ये हालत देखी और उसे एक प्याला पानी दिया। जैसे ही उसने पानी पिया उसका दिल और दिमाग रोशन हो गया। वो आपके कदमों में गिरकर मुसलमान हो गया और आपके गुलामों में शामिल हो गया। फिर पृथ्वीराज ने एक और जादूगर अजय पाल को आपके खिलाफ भेजा, लेकिन जब उसने गरीब नवाज पर जादू से हमला किया तो उसके सारे जादू नाकाम हो गए। आखिरकार उसे भी हार का सामना करना पड़ा। इसके बाद लोगों ने आपसे कहा कि पहाड़ से नीचे आ जाइए ताकि आपके लिए एक दरगाह बनाई जा सके। आपने अपने मुरीद के लिए एक जगह बनाई जहां इबादत खाना और मस्जिद बनाई गई। आज अजमेर में जहां आपका रोज़ा मुबारक है वहीं पर आपकी दरगाह बनी। धीरे धीरे आपकी पकड़ आसपास के इलाकों में मजबूत होने लगी। लोग लाइन में लगकर आपके पास आते और इस्लाम स्वीकार करते, इस्लाम अपनाते। आपकी नज़र जिस पर पड़ती वो गुनाह से तौबा करके नेक बन जाता। जब आपका असर हर जगह फैलने लगा तो आपने अपने मुरीद को राजा पृथ्वीराज को इस्लाम की दावत देने भेजा। राजा ने आपकी दावत ठुकरा दी और में आकर जिन लोगों को आपने भेजा था उन्हें बहुत मारा। जब आपके मुरीद वापस आए और ये बताया तो आप जलाल में आ गए और फरमाया, राजा पृथ्वीराज, हमने तुम्हें जिंदा गिरफ्तार कर लिया और इस्लाम की फ़ौज के हवाले कर दिया। उधर दूसरी तरफ आप सुल्तान साबुद्दीन गोरी के ख्वाब में आए और कहा, साबुद्दीन गोरी, हमने तुम्हें हिंदुस्तान की बादशाह दे। इसके बाद साबुद्दीन गोरी ने अपनी फ़ौज के साथ सबसे पहले अजमेर पर हमला किया और राजा पृथ्वीराज की हार हुई। उसे जिंदा पकड़ लिया गया और साबुद्दीन गोरी ने अपनी हुकूमत बनाई। जब इस्लामी हुकूमत कायम हो गई तो आपने अपने खास मुरीदों को अलग अलग इलाकों में भेजा। दिल्ली को ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले किया और नागौर को हजरत ख्वाजा हामिदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह को दे दिया। जब हिंदुस्तान के लोगों के दिलों में आपकी हुकूमत का असर हो गया तो आपने अपनी दरगाह और लंगर की जिम्मेदारी ख्वाजा फखरुद्दीन गर्देजी रहमतुल्लाह अलैह को सौंप दी। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह ताला अपनी किताब मंसूब मरवा में बताते हैं कि उन्होंने कई बार देखा कि जब लंगर खाने में कुछ नहीं होता था तो ख्वाजा फखरुद्दीन गर्देजी रहमतुल्लाह ताला अलैह आते और ख्वाजा गरीब नवाज से अर्ज करते, हुजूर मेहमान आ रहे हैं मगर लंगर में कुछ नहीं है। तो आप फरमाते, मेरा मुसल्ला उठाओ और जितना ज़रूरी हो ले जाओ। और सच में वो जितनी ज़रूरत होती लेकर आते। वो सभी मेहमान पेट भरकर जाते। सुभान अल्लाह ने अपने ईमान की रोशनी से हिंदुस्तान की ज़मीन को रोशन किया। लोगों की हालत बदल गई। आपने उनकी मदद की और इस्लाम को पैगाम दिया। इस बारगाह में कोई तफरका न था। वहाँ हिंदू, मुसलमान या किसी भी मज़हब के लोग जो भी आते आपकी बारगाह में खाली न जाते। इसी वजह से आपको गरीब नवाज का लक़ब अता हुआ जो और किसी को न मिल सका। नया मुस्तफ़ा अताए रसूल सुल्तान उल हिंद हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल का वक्त आए तो उस रात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
آپ کے کچھ مریدوں کے خواب میں آئے۔ کیا دیکھتے ہیں کہ آقائے دو جہاں اجمیر تشریف لائے ہیں۔ جب آپ سے عرض کیا گیا کہ آقا کیا ماجرا ہے کہ آپ اجمیر آئے ہیں، حضور دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خواب میں ہر ایک کو جواب دیا کہ خدا کا دوست اور خدا کا محبوب معین الدین آ رہا ہے، میں خود اس کا استقبال کرنے آیا ہوں۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے کہ بھیجا بھی مصطفیٰ نے اور لینے بھی مصطفیٰ خود آئے۔ جب وصال کے بعد آپ کا جسم مبارک دیکھا گیا تو ماتھے پر نور کے الفاظ سے لکھا تھا، جس کا ترجمہ ہے یعنی اللہ کا حبیب اللہ کی محبت میں دنیا سے گیا۔ آپ کے 3 بیٹے مگر خلافت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو عطا ہوئی۔ آپ کی وفات 6 رجب 633 ہجری میں ہوئی۔ جہاں آپ رہتے تھے وہیں اجمیر میں آپ کا مزار مبارک بنا دیا گیا۔ سب سے پہلے آپ کے مزار کی عمارت خواجہ حسین نگوری نے بنوائی، اس کے بعد دروازہ اور خانقاہ مندر کے کسی بادشاہ نے بنوائے۔ اکبر بادشاہ آگرہ سے 228 میل پیدل چل کر خواجہ کے روضہ مبارک پر گیا اور کہنے لگا کہ چتور کی جنگ میں جیت حاصل ہو جائے تو حضور کے دروازے پر بہت بڑی دیگ چڑھاؤں گا۔ جب چتور کی جنگ میں اسے جیت ہوئی تو اس نے اتنی بڑی دیگ چڑھائی جس میں 100 من چاول پکتے ہیں۔ اس کے بعد جاہل نے بھی آپ کے مزار پر آ کر نیت کی، اگر مجھے جیت حاصل ہوئی تو خواجہ کے مزار پر دیگ چڑھاؤں گا۔ اسے بھی جیت نصیب ہوئی اور اس نے 7 من کی دیگ آپ کے مزار پر آ کر چڑھائی۔ آپ کی خدمت میں دور دور سے بادشاہ اور شہزادے بھی حاضر ہوتے اور آپ کے قدموں میں بیٹھتے۔ آپ کے عرس مبارک کی دعا ہر سال 6 رجب کو کی جاتی ہے۔ لاکھوں لوگ آپ کے مزار پر آتے ہیں اور جھولیاں بھر کر جاتے ہیں۔ آپ کے مزار پر الگ الگ مذہب کے لوگ آتے ہیں۔ خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ عاشق کا دل محبت کی آگ میں جلتا رہتا ہے، لہٰذا جو کچھ بھی اس دل میں آئے گا جل جائے گا اور نبوت ہو جائے، کیونکہ آتش محبت سے زیادہ تیزی کسی آگ میں نہیں بہتی۔ ندیوں کا شور سنو کس طرح شور کرتی ہے، لیکن جب سمندر میں پہنچتی ہے تو بالکل خاموش ہو جاتی ہے۔ نیک لوگوں کی صحبت نیکی کرنے سے بہتر ہے اور برے لوگوں کی صحبت بدی کرنے سے بدتر ہے۔ اہل معرفت ایسے آفتاب ہے جو پوری دنیا میں روشن ہے۔ تو میرے بھائیوں، آپ اس ویڈیو میں جان گئے ہوں گے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ اجمیر شریف کس طرح آئے تھے۔ میرے بھائیوں، ہم امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کیجیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالی ایک نئی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔